अस्सलाम वालेकुम। एक कमाल की वीडियो लेकर आप लोगों के सामने हाजिर खिदमत हूँ, जिसमें बप्पा जानी की दो करामात बयान की जा रही हैं। ऐसी करामात हैं कि आप भी सर पकड़ कर बैठ जाएंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो चलते हैं पहली करामत की तरफ कि जिसमें इमरान अत्तारी साहब ये बयान कर रहे हैं कि इलियास कादरी साहब ने मस्जिदुल हराम का सफ़र कई सालों से नहीं किया था, लेकिन एक सूडानी ने कहा कि मुझे सबज़ अमामा अमीर अहल सुन्नत इलियास कादरी रिजवी चिश्ती ज़ियाई साहब ने पहनाया है। आप सबसे पहले ये वीडियो देख लें। मदीना शरीफ से एक इतनी प्यारी मदनी बाहर आई है, सुभान अल्लाह। हाँ, आपके सीने में जो दिल है ना, इंशाअल्लाह वो धमाल मदीना करने लगेगा। अच्छा, हमको सिखा रिया है। आ जाओ, आगे पीछे वाले जितने हो ना सारे आ जाओ। चलो चलो चलो। मस्जिद नबी शरीफ के अंदर बैठकर मदनी बाहर रिकॉर्ड हुई है। सुभान अल्लाह। आइए देखते हैं मदनी बाहर। मस्जिद नबी शरीफ में रिकॉर्ड हुई है, बिल्कुल ताजा ताजा मदनी बाहर। देखिए इस्लामी भाई, इस वक्त मस्जिद नबी शरीफ में हूँ। 29 रमजान है, इफ्तार का वक्त है, मगर एक अजीब वाकया पेश आया है। हमारे पास अभी सूडानी आए हैं माशाल्लाह। अबू उबैदा हैं हमारे साथ, और ये मुझे तलाश करते करते यहाँ पहुंचे। और बड़ी अजीब बात, मैंने जब इनसे पूछा कि आपने सब्ज़ इमामा कैसे पहना है, तो ये बताते हैं कि मुझे 2 साल पहले मौलूद का महीना था और यहाँ पर एक शेख मिले थे सब्ज़ इमामे वाले, और उनकी बातें बड़ी अजीब थी। उनसे क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो, तेरे लिए ही जिया मैं खुद को जोयूं। कई मकामात पर मुझे मिले, उन्होंने अपने हाथों से मुझे सब्ज़ इमामा बांधा है जब से मैंने ये इमामा पहना है, और उनकी बातें बड़ी रूहानियत वाली थी। वो बहुत आंसू बहाते थे। फिर मैंने उनको अमीर अहले सुन्नत की पिक्चर दिखाई, कहा कि हाँ ये वही शेख थे, ये वही शख्सियत थे, इन्हीं से उनका चेहरा था। इनकी ज़बानी भी कुछ इनसे एक दो लफ्ज़ सुन लेते हैं। बाकी मेरी नीयत है कि इंशाल्लाह इनसे अलग से मुलाकात करके इनका पूरा ये जो इंटरव्यू है, ये पूरा वाक़या है, वो इंशाल्लाह हम रिकॉर्ड करेंगे इंशाल्लाह। हुआ नफर Wait a minute. Who are you? नफर मुलाकात हरम पाकिस्तान। खैर मिली है जब से मैं फिर इमामा बांधना शुरू कर दिया है। मेरे लिए सूडान से मशाइख की ये तस्वीरी तोहफे में लाए हैं। क्या बात है, अमीर अहले सुन्नत की वो करामतें अब कहाँ कहाँ जाहिर हो रही हैं। अब अमीर अहले सुन्नत को कई सालों से ज़ाहिरी तौर पर तो तशरीफ नहीं लाए हैं, मगर ये अरबी आकर हमें बता रहे हैं कि हमारी इनसे हरम शरीफ में मुलाकात हुई, उन्होंने इमामा दिया, और आज मेरे सर पर इमामा है। लानत है तेरे ऐसे कीदे के ऊपर। कलमा पढ़ के मुसलमान हो, बेशर्म इंसान। अब हो सकता है कुछ लोगों को समझ ना आए, ये उनकी समझ का कसूर है। हम तो यहाँ बैठे थे, ये खुद मिलने आए तलाश करके, और उन्होंने सारी बातें बताई हैं। नहीं ना ना ना, तौबा करो ना ना है ना ना ना। दोस्तों, हर नबी के अपने मोजज़ात होते हैं। ये बात भी बिल्कुल गलत है कि तमाम नबियों के मोजज़े नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अता कर दिए गए थे। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तमाम अंबिया से अफजल हैं, लेकिन हर नबी का अपनी जगह पर अपना मकाम है और अपनी जगह पर अपना ही मोजज़ा है। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत वाले दिन सबसे पहले लिबास हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पहनाया जाएगा, और ये भी फरमाया कि पहले कब्र मेरी ही फटेगी, लेकिन मुझसे पहले ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह ताला के अर्श का किनारा पकड़े खड़े होंगे। ये भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मोजज़ा है कि ज़मीन पर सबसे पहले अल्लाह ताला से कलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किया था, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आज भी आसमानों पर जिंदा हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर मौत मुबारक आ चुकी है। इसके अलावा हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम बगैर बाप के पैदा हुए। इसके अलावा हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मोजज़ा था कि वो मुर्दे को ज़िंदा कर देते थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास ये मोजज़ा मौजूद नहीं था, लेकिन और बहुत सारे मोजज़ात मौजूद थे। सूरत अंबिया का मुतालिया किया जाए तो कुफ़ार का यही मुतालबा था कि आपको
کو وہ سارے معجزات کیوں نہیں ملے جو کہ پچھلے انبیاء کو ملے تھے؟ آپ کی شریعت میں قربانی کو آسمانی بجلی کیوں نہیں لے جاتی؟ جب تک آپ یہ معجزہ پیش نہیں کریں گے ہم ایمان نہیں لائیں گے، لیکن معجزات دینا اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوتی ہے۔ اسی طرح سورۃ بنی اسرائیل میں ہے کہ 8 معجزات کے قریب کفار نے مطالبے کیے تھے کہ 8 معجزات ایسے لائیں تو ہم ایمان لائیں گے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معجزات دینا اللہ کا کام ہے، میں نبی اور رسول ہوں۔ تو ان اولیاء کرام کے بارے میں کوئی آسمان سے سند نہیں نازل کی گئی، نہ کوئی دلیل نازل کی گئی ہے۔ اب اس کہانی میں بتایا جا رہا ہے کہ الیاس قادری بھی معاذ اللہ حاضر اور ناظر ہے، بیٹھا اس پاکستان میں ہے، لیکن مسجد الحرام میں ایک سوڈانی کو سبز امامہ بھی پہنایا اور تسبیح بھی دی ہے۔ اب آپ اسی طرح مدنی بہار پیش کر سکتے ہیں، آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں، حالانکہ کیمرہ موجود تھا، ادھر پاکستان سے لائیو الیاس قادری صاحب کو دکھاتے اور وہاں مسجد الحرام میں بھی الیاس قادری صاحب کو لائیو دکھاتے، پتہ چلتا کہ الیاس قادری صاحب بیک وقت 2 جگہوں پر موجود ہیں۔ حاضر اور ناظر رہنا یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اللہ تعالیٰ اپنے کمالات اور اپنے علم کے اعتبار سے ہر جگہ پر موجود ہے۔ تو چلتے ہیں اگلی ویڈیو کی طرف کہ جس میں عمران اتاری صاحب بپا جانی کی بہت بڑی کرامت بیان کر رہے ہیں۔ سنت ابھی دعوت اسلامی نہیں تھی، دعوت اسلامی نہیں تھی، باپا نور مسجد میں امامت کرتے تھے، پرانے اسلامی بھائی شاید ان کو یاد ہوگا، مسجد میں امامت کرتے تھے۔ ان دنوں باب المدینہ میں آنکھوں کی تکلیف شروع ہوئی تھی، ٹھیک ٹھاک تکلیف اور کم تکلیف میں تھی، تکلیف بھی ٹھیک ٹھاک تھی، تکلیف بھی ٹھیک ٹھاک تھی۔ اب اس میں کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے باپا جب کسی کی آنکھ پہ دم کرتے تھے اس کی آنکھیں ٹھیک ہو جاتی تھی۔ چلو چلو چلو، اور ایک شور مچ گیا کہ فلاں جگہ پر ایک شخص ہے یہ آنکھ پہ دم کرتا ہے، جو بھی بیماری چلی ہے اس کے آگے صحیح ہو جاتی ہے۔ اس وقت بھی باپا کے پاس دم کرانے کے لیے لائن لگا کرتی تھی اور اخبار میں بھی آ گیا تھا۔ بھائی کوئی ہے سب پرانا جس کو یاد ہو؟ نہیں، وہ بہت پرانی بات ہے، وہ دعوت اسلامی نہیں تھی، کہاں ایسا کوئی اسلام بھائی ہوگا، اخباروں میں بھی آیا تھا۔ اب یہ ایک شہرت ہوئی نا، یہ ایک شہرت ہو گئی۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم دیکھیے کہ دعوت اسلامی بنی، اور دعوت اسلامی بننے کے بعد بیانات کا سلسلہ ہوا۔ پاپا کا بیان کا انداز آپ کے سامنے ایک نارمل انداز ہے، نارمل انداز ہے، لیکن جب بولتے ہیں تو کیسے سینے کے اندر اتر رہی ہوتی ہے بات کہ بس یار اس کی مان لو یار۔ آئے ہائے زندہ ہے، آئے ہائے زندہ ہے، زندہ ہے چلتی پھرتی میت ہے، گجب بےعزتی ہے، بس یار اس کی مان لو یار۔ زمین کھا گئی نوجوان کیسے، مزہ نہیں آ رہا ہے۔ 1995 والا واقعہ۔ دوستو بات یہاں تک نہیں رکتی کہ آنکھیں خراب ہوتی تھیں اور الیاس قادری صاحب دم کرتے تو آنکھیں ٹھیک ہو جاتی تھیں، بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی۔ ایک نابینے کو کس طرح الیاس قادری صاحب نے ٹھیک کر دیا، آپ سب سے پہلے یہ ویڈیو بھی دیکھ لیں، اس کے بعد میں آپ کو حقیقت بتاتا ہوں۔ 1995 واقعہ میں پتہ چلا باپا آ رہے ہیں تو گلزار طیبہ سے گاڑی تیار ہوئی، اس میں مادر ذات یعنی پیدائشی نابینا کہا میں بھی چلوں گا۔ سب کیا دیکھنا پڑ رہا ہے، اچھا ہے میں اندھا ہوں۔ استاد میں نے سمجھایا کہ آپ کیسے، مطلب بولا نہیں میں بھی ایک ولی کامل آ رہے ہیں تو میں بھی چلتا ہوں، جذبہ تھا، عقیدت تھی، محبت ہی لے گئے۔ اجتماع بھی بہت بڑا تھا، اجتماع کے بعد جب واپسی ہوئی تو گاڑی کے گرد اسلام بھائی جمع ہو گئے، میں پورا کھلا سرس کر رہا ہوں، جمع ہو گئے، اس پہ وہ نابینا اسلام بھائی بھی آ گئے، بابا سے اسلام بھائی سلام دعا کر رہے تھے، بابا مبارکباد دے رہے تھے، خوش تھے، وہ دار گاڑی کے بجاتے رہے، اب نابینا تھے بیچارے، بجاتے رہیں گے یہ یوں یوں، قریب آئے باپا کے تو اسلام بھائی نے کہا باپا بیچارے دیکھ نہیں سکتے ہیں، آپ کی محبت میں آئے، یہ عدم کر دیں، اس طرح کی باتیں ہوتی رہی۔ اب وہ جو ہمارے اسلامی بھائی ہیں یہ بیان دیا حلفیہ، اور بیان کس سے دیا ہے؟ رکن شورا حاجی وقار المدینہ نے، اس وقت شورا نہیں تھی، اس میں ان کا ایک رشتہ دار بھی تھا جو بزرگوں کے اس طرح کے واقعات و عقیدت والی اس کی ترکیب نہیں تھی، وہ بھی ساتھ تھا، تو اس کا بیان بھی کچھ اسی طرح ہے جو میں نے ریکنفرمیشن لی ہے، اور ان سے بھی ریکنفرم کیا جو وہ ساتھ گئے ہوئے تھے، انہوں نے بھی بیان دیا کہ امیر علیہ سنت نے دم بھی کیا، آنکھوں پر انگلیاں باپا جیانا ہو، میرے باپا جیانا ہو،
नादा जगते जा रे ना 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 ना। दोस्तों, इलियास अत्तार कादरी साहब आंखों को ठीक कर देते हैं, नाबीना को भी बिल्कुल ठीक कर देते हैं। लुआब भी लगाया और दम भी किया, नाबीना ठीक हो गया। लेकिन मीठे मीठे इलियास कादरी साहब खुद अस्पताल में मीठा मीठा बीमार पड़े हैं। ये जो तस्वीर में आपको नज़र आ रहा है, ये इलियास कादरी का पोता है। इसको भी ऐनक लगी है, इसको इलियास कादरी साहब ने ठीक नहीं किया। इस तस्वीर में आपको जो नज़र आ रहा है, ये इलियास कादरी का बेटा है। इसको भी ऐनक लगी है, इसकी आंखें ख़राब हैं, नज़र कमज़ोर है। इसको भी इलियास कादरी साहब ठीक नहीं कर सके। ये हबीब अत्तारी साहब हैं, ख़ास मुरीद हैं, लेकिन इन्हें भी ठीक नहीं कर सके। और ये शाहिद अत्तारी जो कि बुज़ुर्ग आदमी है, ज़ईफ़ आदमी है, ये बहुत बड़ा ख़ास मुरीद है, इसे भी ठीक नहीं कर सके। लेकिन इतनी इतनी लाइनें लगती थीं और अखबार में आता था कि आंखें ठीक हो गई हैं। और दोस्तों, यहाँ तक ही नहीं, खुद ये ज़मीन पर नमाज नहीं पढ़ सकते। अपनी इसी वीडियो में बता रहे हैं कि मैं कुर्सी पर नमाज पढ़ता हूँ। पाँव की तकलीफ की वजह से नमाज भी कुर्सी पर ही पढ़ता हूँ। मुफ्ती साहब से मशवरा किया था, डॉक्टर साहब ने कहा था। दोस्तों, ये ईमान को तबाह करने वाली बात है और कुछ नहीं है। कभी कहा जाता है कि पाकिस्तान में बैठकर हरम में सुडानी को अमामा पहना दिया, और कभी कहा जाता है किसी नाबीना को बिल्कुल ठीक कर दिया। हालांकि वइज़ा मरिज़तु फहुव यशफीन, मर्ज़ भी अल्लाह ताला देता है और शिफा भी अल्लाह ताला ही देता है, किसी के अख्तियार में शिफा नहीं है। तो दोस्तों, हकीकत यही है कि ये कोई करामात नहीं है, ये झूठ है, झूठी कहानियां हैं और लोगों के ईमान पर डाका है और लोगों का ईमान ख़राब करने वाली बातें हैं। अगर आप अपना ईमान दुरुस्त करना चाहते हैं तो इन करामात और इन झूठी लगवियात और इन झूठी कहानियों से बचकर रहें। कुरान और सुन्नत को सीने से लगाएं ताकि आपका ईमान भी दुरुस्त हो और आपका अमल भी दुरुस्त हो। अल्लाह ताला सबको सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।